अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, कुछ देर पहले इमरान खान साहब ने एक खिताब में ये फरमाया कि हज़ारा बरादरी के लोग उनको ब्लैकमेल कर रहे हैं और वो उनको ब्लैकमेल ना करें और लाशों की तदफीन कर दें। आज ही अगर वो लाशों की तदफीन करेंगे तो वो कोयटा चले जाएंगे। इस बयान के बाद मुमकिन तौर पे हम उस वक्त ये सोच रहे थे कि एक तूफ़ान खड़ा होगा। बहुत सारे एंकर्स अब उस पर इमरान खान को कोई ज़िंदा लाश से ताबीर कर रहा है, कोई इमरान खान को ये कह रहा है कि इमरान खान ने 11 लाशों को इनारो देने से साफ इनकार कर दिया, कोई बेहिसी का रोना रो रहा है। एक अजीब व गरीब सूरत हाल है ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे, और जो ट्रेंड है वो ये बताता है कि रात को जो टीवी टॉक शोज़ होंगे वो भी सिर्फ़ और सिर्फ इसी एक पॉइंट पे होंगे कि इमरान खान ने जो है वो ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया और इमरान खान ने जो है वो ब्लैकमेलिंग मंसूब की हज़ारा बरादरी के साथ। इसके 2-3 पहलू हैं जिनको समझना बहुत ज़रूरी है। ये जो एंकर्स ये जो गुफ्तगू कर रहे हैं, जो टीवी टॉक शोज़ का हिस्सा बनेगी, उसका मुद्दा क्या है। लेकिन उससे पहले ये मैं आपको ज़रूर बताऊं कि इस बयान से अब होगा क्या। इमरान खान साहब के लिए ये जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया ब्लैकमेलिंग का, ये कोई और लफ्ज़ भी इस्तेमाल हो सकता था, यहाँ कोई और गुफ्तगू भी हो सकती थी, लेकिन ब्लैकमेलिंग का जो लफ्ज़ था इसका शायद जो पस मंज़र है, जो इसका जो मानी मंसूब किया जाता है उस आवाम के साथ या उन लोगों के साथ, ये शायद खान साहब नहीं कहना चाह रहे थे। खान साहब शायद ये कहना चाह रहे थे कि चूँकि कुछ कुव्वतें ऐसी हैं जो बीच में मामलात को सेटल करवाना चाहती हैं, या वो उनका जो एग्रीमेंट है वो किसी मकाम पे पहुंचा हुआ है तो उसमें कोई दरार है, लेकिन फिर भी इससे ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ थे जिनका चुनाव हो सकता था। इस बयान से तफरीक क्या बढ़ेगी जिसको समझना सबसे पहले बहुत ज़रूरी है। एक तो ये कि इमरान खान के जो हामी लोग हैं वो टारगेट करेंगे अब हज़ारा बरादरी को कि आप लोग जो है तदफीन कर दें लोगों की, आप ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं और आप तदफीन नहीं कर रहे, आप उसको इमरान खान साहब की जो आमद है उसके साथ मशरूत कर रहे हैं। और दूसरी जानिब जो हज़ारा बरादरी के लोग हैं जो पहले से इस बात की उम्मीद लगा के बैठे थे कि अगर इमरान खान साहब वहाँ जाएंगे तो इससे उनकी बड़ी तशफ़ी होगी, बड़ी दाद रसी होगी, उनके दुख में अब इससे इजाफा हुआ होगा यकीनन कि वो ये कहते हैं कि हम जो है वो इमरान खान को ब्लैकमेल कर रहे हैं। अब जो मेरी गुजारिश है इसमें खान साहब से भी, उनके हामी लोगों से भी, कि वो अगर इमरान खान साहब को वहाँ बुला रहे अपने दुख में, तो वो खान साहब आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, वो आपकी आवाम है, वो आपकी रियाया है, और गुफ्तगू शायद इस मकाम तक जानी नहीं चाहिए थी। वो आपसे एक सरबराह की हैसियत से, एक हाकिम या एक हुक्मरान की हैसियत से आपको बुला रहे हैं, और आपका जो उनके साथ रिश्ता है वो ब्लैकमेलिंग का कतई तौर पे नहीं है, वो उनका आपके साथ एक हमदर्दी का, एक मोहब्बत का, एक एतमाद का रिश्ता है। आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं तो वो आपको शायद एक वज़ीर आज़म की हैसियत से बुला रहे हैं, वो आपके साथ कोई शायद बारगेन नहीं करेंगे। ये भी बात आपकी ठीक है कि इस तरह की कंडीशंस लगा देना, ये प्री कंडीशंस रखना और मैयतों की जो बेहुरमती करना, ये भी कोई मज़हब या हमारी अखलाकियात या हमारी तारीख़ इस बात की इजाज़त नहीं देती, ना कहीं से ऐसी कोई नज़ीर मिलती है कि इस तरह की चीज़ें लगा ली जाएं। और इमरान खान साहब का ये कहना भी ठीक है कि कल अगर कोई और वाक़या होगा तो फिर वहाँ से भी इस तरह की जो है वो कंडीशन सामने आएंगी, वहाँ से भी इस तरह के मुतालबात सामने आएंगे। लेकिन जो इम्पोर्टेंट नुकता है, मैं अगेन इसकी मजम्मत करता हूँ कि ये लफ्ज़ कुछ और इससे बेहतर लफ्ज़ थे जिनका इंतखाब हो सकता था, लेकिन अब अगर ये बात हो गई है तो वही एंकर्स सिर्फ इस एक जुमले को, इमरान खान की पूरी शख्सियत को उसमें लिपेटने की कोशिश करेंगे। कैसे? मैं पूरे वसूख से कहता हूँ कि इमरान खान संगदिल इंसान नहीं है, वो एक संगदिल वज़ीर आज़म नहीं है। उसकी बेशुमार हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं, उसकी बेशुमार हमारे पास उसकी वजूहात हैं। मैं जब देखता हूँ कैंसर हॉस्पिटल को, मैं जब देखता हूँ एहसास प्रोग्राम को, जब मैं देखता हूँ लंगर खानों को, जब मैं देखता हूँ पनाह गाहों को, तो वहाँ से मुझे ये यकीन हो जाता है कि नहीं, वो शख्स जो है वो संगदिल नहीं है। और इस वक्त उसकी ज़ात पे संगदिली का लेबल लगा के ये तासुर देने की कोशिश करना कि इमरान खान बहुत सफ़ाक इंसान है और वो लोगों के दुख को समझ नहीं रहा, ये गलत तज़िया, ये झूठ पे और ये बुग़्ज़ पे मबनी तज़िया है। कैसे ये बुग़्ज़ पे मबनी तज़िया? मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूंगा। अगर आपको याद हो, जैसे कोरोना में लॉकडाउन आया तो बहुत सारे जो एंकर्स थे उन्होंने बड़ा शोर मचाया कि हिंदुस्तान
لاک ڈاؤن کر رہا ہے. ہندوستان کے اندر بڑا اسٹرکٹ لاک ڈاؤن ہو گیا ہے, لوگوں کی نقل و حرکت کو محدود کر دیا, کاروبار بند کر دیے, اور پاکستان کے اندر جو ہے وہ لاک ڈاؤن نہیں لگایا جا رہا ہے. عمران خان صاحب ہٹ درمی دکھا رہے ہیں, اور اس وقت فوج کے اور عمران خان کے درمیان بڑے شدید اختلافات ہیں. فوج لاک ڈاؤن کرنا چاہ رہی ہے, عمران خان صاحب جو ہے وہ بضد ہے. اور پھر یہ بھی ہوا کہ ایس پی آر کی جانب سے جو ہے وہ پریس کانفرنس کی گئی کہ اس وقت لاک ڈاؤن لگایا جا رہا ہے اور کس نوعیت کا لاک ڈاؤن ہے. اور اس کے بعد یہ تاثر دیا گیا کہ بڑے اختلافات ہیں اور عمران خان جو ہے وہ بڑے ہٹ درم انسان ہیں. اب آپ کو میں بتاؤں, اس وقت بھی عمران خان نے ایک بڑی وضاحت کی تھی کہ ہم اس لیے لاک ڈاؤن کو افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہمارے جو ریڑھی والے طبقات ہیں, ہمارے جو مزدور طبقات ہیں, جو دیہڑی دار لوگ ہیں, ان کا کیا بنے گا, وہ اپنی گزر بسر کیسے کریں گے, اس لیے لاک ڈاؤن نہیں لگنا چاہیے. اور اس کے بعد آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ کورونا کے دوران ایک فنڈ کا جو ہے وہ قیام کیا گیا تھا, جس کو پوری دنیا نے سراہا. احساس پروگرام کے تحت جو لوگوں کو پیسے دیے گئے, جو غریب لوگوں کو ان کے گھر گھر جو ہے وہ پیسے پہنچائے گئے, یہ ایک بڑی زبردست موو تھی. پھر لنگر خانوں کا میں نے خود پرسنلی وزٹ کیا ہے, کس طرح سے عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ڈاکٹر ثانیہ نشتر کو اپنے ساتھ رکھا, لوگوں کو اوپر اٹھانے کے لیے, اس غریب طبقے کو دکھ کو سمجھتے ہوئے ان کو مینیج کیا. ہیلتھ کارڈ, یہ ساری چیزیں, نمبل یونیورسٹی, اور اس کے علاوہ جتنی بھی باقی چیزیں ہیں, تو یہ کہیں سے بھی اس بات کو جسٹیفائی نہیں کرتی کہ عمران خان جو ہے وہ کوئی شفاق یا سنگ دل انسان ہے. اگین میں یہ کہوں گا کہ خان صاحب کو وہاں جانا چاہیے, یہ ان لفظوں کا استعمال نہیں ہونا چاہیے تھا, اس سے مزید تفریق بڑھے گی. ٹاک شوز میں آپ دیکھیں گے یہی لوگ اب گلا پھاڑ پھاڑ کے یہ کہیں گے جی کہ عمران خان تو بڑے شفاق انسان ہیں, اور وہ ساری ان کا جو ایک پچھلا جو ٹریک ہے اس پہ پانی پھیر دیں گے, اور ایک جملے کو لے کے اس پہ سیاست کریں گے. میں اگین خان صاحب سے, ان کے جو قریب لوگ ہیں, ان سے میری التجا ہے کہ وہ ضرور خان صاحب کو اس چیز پہ قائل کریں. مجھے نہیں پتا سیکیورٹی ایشوز ہیں, ڈیفینیٹلی ہوں گے, کوئی نہ کوئی ایک بڑی مصلحت ہے جس کا وہ شکار ہیں, کچھ ایسا ایشو ضرور ہے, یا سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ہے, یا کوئی دوسرا ایشو ہے, کوئی ایسا تھریٹ ہے جس کی وجہ سے وہ خان صاحب وہاں نہیں جا پا رہے. ورنہ یہ بات عقل کو سمجھ نہیں آتی. اس سے پہلے اگر وہ بارہا گئے, وہ اگر آپ کو یاد ہوگا جب ہمارے بچے شہید ہوئے تھے 16 دسمبر کو پشاور میں, وہاں وہ پہنچے تھے, وہ وزیرستان کے مارچ میں گئے تھے, وہ اس سے پہلے ہزارہ برادری کے پاس پہنچے تھے. تو یہ تاثر دینا کہ عمران خان کوئی شفاق ہے یا وہ اس لیے نہیں جا رہا, اس کو کوئی کنسرن نہیں ہے عوام کے ساتھ, یہ بغض پہ مبنی ہے, یہ جھوٹ پہ مبنی ہے, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. مجھے بڑی امید ہے اپنے پرائم منسٹر سے کہ وہ اس دکھ کو بھی سمجھ رہے ہوں گے. ان کے چہرے کے تاثرات بتا رہے تھے کہ وہ ایسے شخص نہیں ہے, لیکن یہ ایک بیمار ذہنیت کی عکاسی کرتا ہے, یہ پروپیگنڈا کرنا کہ عمران خان جو ہے وہ اس کو عوام کے دکھ کا احساس نہیں ہے اور وہ اس نے بالکل اگنور کر دیا ان لوگوں کو. یہ ایک غلط اور یہ ایک زیادتی والی بات ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. گو کہ آپ دیکھیں گے جتنے بھی ٹاک شوز ہوں گے رات کو, وہ صرف اور صرف اس ایک جملے کو بڑے بڑے پھٹے چلا کے جو ہے وہ پیش کیا جائے گا کہ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کو ہزارہ والے بلیک میل کر رہے ہیں. یہاں پہ التجا یہ کہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. کوئی تیسری قوت ضرور ہو جو اس معاملے کو ٹھنڈا کرے. لاشوں کی تدفین ہونی چاہیے, خدارہ لاشوں کی تدفین کریں, ان کی بے حرمتی نہ کریں, ان کو بلا وجہ سزا میں نہ ڈالیں. ان کی وجہ سے بہت زیادہ جو تناؤ ہے وہ بڑھ رہا ہے, ہم پہ بھی بوجھ بڑھ رہا ہے, تمام لوگوں پہ جو اس کو دیکھتے ہیں یا اس میں انوالو ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.